अस्सलाम वालेकुम डियर इन्वेस्टर्स। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। कोविड की जो सिचुएशन है उसके ऊपर हम अपनी बात का हमेशा आगाज़ करते हैं। जैसा कि आपकी नॉलेज में है कि ओमिक्रॉन जो है एक नया वेरिएंट आया है, जिसकी वजह से इंटरनेशनल मार्केट्स में काफ़ी स्ट्रेस रहा है और मार्केट्स कुछ गिरी थी, लेकिन और ये कुछ अर्से से ये कुछ कंट्रीज़ में फैलना शुरू हो गया है। लेकिन जो अच्छी बात रिसेंटली आई है सामने वो ये है कि उसकी जो इट इज़ नॉट वेरी स्ट्रॉन्ग वायरस, बल्कि उसका इम्पैक्ट माइल्ड अभी तक नज़र आया है। तो हम उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह ताला हम अपने जो वैक्सीन ड्राइव है पाकिस्तान में जो चली है, माशाल्लाह अच्छी खासी वैक्सीन की कवरेज हो गई है, तो इंशाल्लाह ताला हम अल्लाह ताला हमें इनसे इस ओमिक्रॉन वर्जन से महफूज रखेगा। आज की ब्रीफिंग में मैं थोड़ा सा मैक्रो फैक्टर्स के ऊपर ज़्यादा बात करूँगा। और सबसे पहली बात जो आती है जब हम मैक्रो की बात करते हैं, तो हमारे जो वेरिएबल्स हैं वो कुछ ख़राब से नज़र आ रहे हैं रिसेंट पास्ट में। सबसे पहले तो इन्फ्लेशन है, जो हमारा हाईएस्ट लेवल पे आया है फरवरी 2020 से, और जो सीपीआई फॉर द मंथ ऑफ नवंबर है वो 11.5% पे आया है। अच्छा, अगर आप इस चार्ट को देखेंगे तो हमारा जो सीपीआई था वो सिंगल डिजिट में चलता आ रहा था जून 21 से, लेकिन ये शार्प इंक्रीज़ आया है। इसकी बुनियादी दो तीन वजूहत हैं। एक सबसे बड़ी वजह तो यह है कि इंटरनेशनल कमोडिटी प्राइसेस बहुत ऊपर चली गई हैं। दूसरी बात यह है कि हमारा जो करेंसी है वो भी काफ़ी डिवैल्यूएशन का इम्पैक्ट लिया है उसने। और तीसरी जो है, अगर आप देखेंगे कि हमारी फूड क्रॉप्स हैं और इवन कॉटन, वो भी हमारे प्रोडक्शन काफ़ी कम रही थी लास्ट ईयर, जिसकी वजह से हमें सब्सटेंशियल इंपोर्ट करनी पड़ी है। एज अ रिज़ल्ट ऑफ दिस हाई इन्फ्लेशन, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने एक पॉलिसी एक्शन लिया है, और जो पॉलिसी रेट आपकी नॉलेज में है कि जो अगर आप अगेन इस चार्ट को देखेंगे तो ये 7% का हमने लो था, जो पोस्ट कोविड बहुत अच्छा स्टेप था स्टेट बैंक का। उसमें एक मार्जिनल इंक्रीज़ किया गया था 7.25, और अब इसमें 150 बेसिस पॉइंट का इजाफा किया गया है, और ये 8.75 है। लेकिन अभी भी ये हमारा जो ओवरऑल इन्फ्लेशन रेट है उससे नीचे है। तो हम फोर्सी ये कर रहे हैं कि अब जो 14 दिसंबर को जो मॉनेटरी पॉलिसी आएगी विच इज़ नेक्स्ट वीक, उसमें भी हम कुछ इजाफा होते हुए देखते हैं। इसकी वजह यह है कि जो हम देखें सेकेंडरी मार्केट की यील्ड्स हैं वो काफ़ी ऊपर चली गई हैं। यानी जो 6 मंथ पेपर है उसका रेट भी 11.5% तक चला गया है, और जो 10 ईयर पेपर है उसका रेट भी काफ़ी ऊपर चला गया है। तो ये डेफिनेटली बिजनेसेस को हर्ट करेगा। लेकिन जो बहुत सारी अच्छी पॉलिसी स्टेट बैंक ने इम्प्लीमेंट की थी, जहाँ पे सब्सटेंशियल डिस्काउंट पे फाइनेंसिंग प्रोवाइड की गई थी, जिसमें एक टर्फ भी काबिल ज़िक्र है, तो उस लिहाज से मैं समझता हूँ कि कुछ हद तक इम्यूनिटी बिजनेस को उससे मिल जाएगी। इसके साथ साथ हमारा जो ट्रेड डेफिसिट है वो भी एक ऑल टाइम हाई पे चला गया है, और नवंबर में हमारा जो ट्रेड डेफिसिट जो है वो $5 बिलियन पे रहा है। हमारी इंपोर्ट्स गालिबन ऑल टाइम हाई पे चली गई हैं ऑन अ मंथली बेसिस $7.75 बिलियन। तो अगर आप देखेंगे कि हमारे पास कुछ इम्प्रूवमेंट एक्सपोर्ट्स में अच्छी इम्प्रूवमेंट आई है हमारी, और एक्सपोर्ट्स की परसेंटेज हमारी 27% से इजाफा हुआ है, लेकिन इंपोर्ट्स में इजाफा बहुत तेज़ी से हुआ है इन 5 महीने में, और 69% है। तो ट्रेड डेफिसिट में 112% का इजाफा है इन 5 मंथ्स कंपेयर टू दी सेम पीरियड लास्ट ईयर। ये एक हमारे पास बहुत बड़ा डिलेमा है कि जैसे ही हमारी जीडीपी ग्रोथ बढ़ना शुरू होती है तो हमारे जो मैक्रो वेरिएबल्स हैं वो ख़राब होना शुरू हो जाते हैं, और उसकी वजह स्ट्रक्चरल चैलेंजेस हैं, इश्यूज़ हैं। जब तक हम अपने स्ट्रक्चरल इश्यूज़ को एड्रेस नहीं करेंगे तब तक ये हमारी इकानमी की ग्रोथ में ये मुश्किल क्रिएट करते रहेंगे। मैक्रो की हमने बात कर ली, इसी में कुछ बात हम इसकी भी कर लेते हैं कि जो गवर्नमेंट काफ़ी कोशिश कर रही है कि जो आईएमएफ प्रोग्राम कुछ अर्से से डीरेल हुआ था, तो उसको दोबारा हमें उसको सही करना है, और उस हवाले से काफ़ी डेवलपमेंट इन द रिसेंट पास हुई हैं। कुछ काफ़ी रिक्वायरमेंट्स आईएमएफ ने काफ़ी टफ़ कंडीशंस दी हुई हैं हमें, जिनको पूरा करने की गवर्नमेंट कोशिश कर रही है, और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस और स्टेट बैंक कोशिश कर रहे हैं। और हम समझते हैं कि जनवरी के महीने में इंशाल्लाह जो आईएमएफ की मीटिंग होगी तो हम अपने आईएमएफ प्रोग्राम में दोबारा आ जाएंगे। इन द मीन वाइल हमें कुछ रिलीफ मिला है सऊदी अरब की तरफ से, हमेशा की तरह कि $3 बिलियन उन्होंने हमारे पास डिपॉजिट रखे हैं स्टेट बैंक में, और हमें डेफर्ड ऑयल फैसिलिटी $1.2 बिलियन की शुरू कर दी है। तो ये थोड़ी पॉजिटिव चीज़ें हैं, और जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि मार्केट्स भी काफ़ी वॉलेटाइल रही हैं। एक जो बहुत अच्छी चीज़ हुई है वो जो इसको आमतौर पे लोग इतना फोकस नहीं करते, वो यह है कि जो रेवेन्यू कलेक्शन टारगेट जो था उसको माशाल्लाह से काफ़ी इस वक्त एफबीआर बीट कर रहा है,
تو یہ ایک بڑی اچھی انڈیکیشن ہے اکانومی میں کہ گروتھ مومنٹم جو ہے وہ اکانومی کا کنٹینیو کر رہا ہے، جس کی وجہ سے جو ٹیکس کلیکشنز ہیں وہ بھی اچھے خاصے انکریز ہوئے ہیں۔ مائکرو لیول پر اگر ہم بات کریں تو ہمارا لارج اسکیل مینوفیکچرنگ انڈیکس جو ہے وہ فرسٹ کوارٹر 2022 میں 5% سے اوپر ہے، اور اوور آل ابھی بھی ہم سمجھتے ہیں کہ جو جی ڈی پی کی گروتھ ہے وہ ایکسپیکٹیشن کوئی 4.5 سے 5% اس سال رہے گی۔ ایک اور جو اچھی ڈیولپمنٹ جو ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ جو سرکولر ڈیٹ ہے اس کے اوپر گورنمنٹ اس فوکس اس کو کم کریں، اور ایک جو تجویز زیر غور ہے وہ یہ ہے کہ جو آئل ایکسپلوریشن کمپنیز ہیں جہاں گورنمنٹ کی زیادہ شیئر ہولڈنگ ہے وہ اچھا ڈیویڈنڈ دیں، اور ڈیویڈنڈ کے تھرو سرکولر ڈیٹ کو کم کیا جا سکے۔ باقی بہت زیادہ فوکس میوچل فنڈز کے حوالے سے بھی رہا ہے۔ فائنانس منسٹر صاحب نے ایک ملاقات کی تھی میوچل فنڈ انڈسٹری کے ریپرزنٹیٹیو سے، جس میں مجھے بھی شرف حاصل تھا اس میٹنگ میں ہونے کا، اور بہت زیادہ انہوں نے فوکس ظاہر کیا ہے، بہت زیادہ ان کی خواہش ہے کہ میوچل فنڈ انڈسٹری کا سائز پاکستان میں بڑھے، تاکہ جو ملک میں جو سیونگ کا ریٹ ہے اس کو اس طرح سے بڑھایا جا سکے۔ یہاں ہم تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں کہ پولیٹکس سائڈ پہ جو ہماری سچویشن ہے وہ کچھ اپس اینڈ ڈاؤنز اس میں رہتے ہی ہیں، تو لیکن یہ ہے کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا جو بل ہے وہ پاس ہو گیا ہے، اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جو آئی ایم ایف کی ریکوائرمنٹ ہیں وہ بھی گورنمنٹ نے کیبنٹ سے اپروو کروانی ہیں، جس کے اوپر انشاءاللہ گورنمنٹ کام کر رہی ہے۔ ویری کوئکلی اب ہم مارکیٹ کی طرف آ جاتے ہیں اور ہم دیکھیں کہ کیپٹل مارکیٹ کی کیا سچویشن رہی ہے۔ تو میں آپ کو ایک چھوٹا سا ٹیبل یا گراف شو کروں گا، اور اس سے پہلے میں ایک بات کہنا چاہوں گا کہ بیسیکلی 1.7% کا ڈکلائن ہے ان دا منتھ آف اکتوبر ان KMI30 انڈیکس، اور یہ آپ دیکھیں گے اس گراف میں جو KC100 انڈیکس کا گراف ہے کہ جنوری سے لے کے نومبر تک، یعنی کہ تقریباً پورا کیلنڈر ایئر اب ختم ہونے والا ہے، تو آلدو ہم نے 49,000 کے قریب انڈیکس ہائی ٹچ کیا، لیکن اگین ہم دوبارہ 43,400 43,800 بینڈ میں دوبارہ اس وقت موجود ہیں۔ تو ایک لمیٹڈ رینج میں ہی مارکیٹ موو کرتی رہی ہے، اور یہ بیسیکلی عکاسی کرتا ہے ہماری جو اکنامک سچویشنز کو اپ اینڈ ڈاؤن کو کچھ حد تک، لیکن آگے جو سچویشن ہمیں نظر آ رہی ہے اس میں جیسے ہم نے ابھی بات کی کہ مانیٹری پالیسی اسٹیٹمنٹ 14 دسمبر کو آ جائے گی، اور پھر جو گورنمنٹ جو آئی ایم ایف کے ٹارگیٹس اچیو کرنے کے لیے گورنمنٹ کو کچھ نئے ٹیکس لگانے پڑیں گے۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ ویریبلز ہیں، بہت امپورٹنٹ فیکٹرز ہیں جو ہمیں دسمبر کے مہینے میں ہی انفولڈ ہو جائیں گی اس کی ڈیولپمنٹ دونوں میں، اور مارکیٹ کی ڈائریکشن ہم سمجھتے ہیں کہ جو 2022 ہے ایک دوبارہ پازیٹیو ڈائریکشن میں مارکیٹ جانا شروع ہو جائے گی۔ جو میں نے آپ سے پہلے ذکر کیا کہ میں ایک چھوٹا سا گراف آپ کو دکھاؤں گا، تو وہ یہ گراف ہے جو ہم چونکہ اب ہم ایمرجنگ مارکیٹ سے نکل چکے ہیں اور فرنٹیئر مارکیٹس میں ہیں، تو فرنٹیئر مارکیٹس کی ویلیوشن کے مقابلے میں اگر ہم دیکھیں اپنے آپ کو کمپیئر کریں تو جو پرائس ارننگ ملٹیپل ہے پاکستان مارکیٹ کا وہ 5.5 ٹائمز ہے، ہسٹوریکل جو ایوریج ہے وہ 8.5 ٹائمز ہے، اور جبکہ فرنٹیئر مارکیٹس کا جو پی ریشو ہے وہ 13.4 ٹائمز ہے۔ پرائس ٹو بک ویلیو میں اگر آپ دیکھیں تو ہمارے یہاں جو انڈیکس کمپنیز ہیں ان کا پرائس ٹو بک ویلیو آن کلیکٹیو بیسس 1 ٹائمز، فرنٹیئر مارکیٹ کا 2.2 ٹائمز ہے، اور ڈیویڈنڈ ییلڈ کے حوالے سے آپ دیکھیں تو ہماری ڈیویڈنڈ ییلڈ ابھی بھی 7.2% ہے، جبکہ ایمرجنگ مارکیٹس کی جو ہے فرنٹیئر مارکیٹس کی جو ڈیویڈنڈ ییلڈ ہے وہ 3.4% ہے۔ تو یہ سب ویریبل کو دیکھتے ہوئے سرٹنلی مارکیٹ از ویری چیپ، اور ہم سمجھتے ہیں کہ جو ڈسپائٹ دا انکریز ان انٹرسٹ ریٹس جو چیلنجز آ رہے ہیں کرنسی کے حوالے سے بھی، لیکن مارکیٹ میں چونکہ اب گورنمنٹ کچھ اسٹرکچر ریفارمز پہ کام کر رہی ہے، اور انشاءاللہ سے ہمارا جو ایکسپورٹس بھی آگے جو ٹرف کے فائنینسنگ سے ریلیٹڈ جو پروجیکٹس نئے لگے تھے ان کی بھی میں سمجھتا ہوں کہ جنوری فیبرری سے ہمیں دیکھیں گے کہ ان کی آؤٹ پٹ آنا کچھ حد تک شروع ہو جائے گی، اور دوسرا جو کموڈٹی سائیکل ہے وہ بھی اب تھوڑا سا ویک ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، تو کموڈٹی پرائسز بھی نیچے آنے کی امید نظر آتی ہے ان دا نیئر فیوچر۔ ان سب کو دیکھتے ہوئے ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری جو میکرو سچویشن ہے وہ کچھ بہتر ہو جائے گی، اور اسپیشلی وین وی آر ان دا آئی ایم ایف پروگرام، تو پھر ہمارے لیے جو فنڈنگ کی جو انٹرنیشنل انفراسٹرکچر کے لیے ریکوائرمنٹ ہے اس میں بھی ہمیں آسانی ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی ہم آج کے سیشن کا خاتمہ کرتے ہیں، اور آپ سب لوگوں سے کا شکریہ کہ ہم نے اپنے المیزان کے ساتھ اپنی افیلیشن کو کنٹینیو کیا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آئندہ بھی ہم
ساتھ انشاءاللہ کام کرتے رہیں گے. جزاک اللہ. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم. میوچل فنڈز میں سرمایہ کاری کے نتائج مارکیٹ کے حالات پر منحصر ہیں. سرمایہ کاری کی پالیسیوں اور رسک کو بخوبی سمجھنے کے لیے آفرنگ دستاویزات کا مطالعہ کیجیے.